जनाब सदर और मेहमान ग्रामी, अस्सलाम वालेकुम। अभी इतनी बड़ी शख्सियात के बाद बोलने के दो फायदे हो जाते हैं और थोड़ा सा थोड़ी सी वो हो जाती है कि हम लोग अभी इतनी बड़ी शख्सियत जनाब कलीम निज़ामी साहब बात कर रहे थे, उससे पहले हमारा सदर साहब हम मिले आने और उन्होंने जो चीज़ पेश की लेट आने की, तो मैं भी उसका शिकार आ चुकी हूँ। तो इसके लिए तो माज़रत मोहतरमा कर ली, हमारा टेलीफोन पर काम है। जहाँ तक बात है उर्दू की, और आज हम इस किताब के हवाले से जमा हुए तो किताबें ही बहुत लिखी जा चुकी हैं और आज भी किसी तरह ज़रिया तालीम और फिर उसके ज़मीरात और फिर स्कूलों में, कॉलेजेस में, किताबों में, अदालतों में, हुकूमतों में, CSS में, PCS में इंग्लिश की बात हो रही है। सबसे पहली बात तो यह कि जब पाकिस्तान बनने की तहरीक थी तो उसमें सबसे पहले, बल्कि उससे भी बहुत पहले जब अंग्रेज़ यहाँ पर आए थे तो उन्होंने सबसे पहले जब देखा कि ये कौम जो है ये तो बहुत सेल्फ सफिशेंट है और बहुत बावकार है, तो उन्होंने कहा सबसे पहले इसकी किस चीज़ पे हमला किया जाए, और वो ज़बान थी। उन्होंने अपनी ज़बान दे दी और उसको हमने ग़ुलामी के तौर पर अपना लिया। फिर जब पाकिस्तान बनने का अमल शुरू हुआ तो उसमें बहुत काफ़ी लोगों को ये पता होगा कि जो हिंदू मुस्लिम थोड़े से फसादात की एक वजह ये भी थी कि उर्दू को ज़बान करार दिया गया था सरकारी, और बाद में फिर बहुत ज़्यादा इसके ऊपर शोर मचा। अभी जनाब इस्माइल भुट्टी साहब की किताब जो कि जमील भुट्टी साहब ने की है और बहुत पाए की ये किताब है, मुझे जो थोड़ा मौका मिला और मैंने इसको स्टडी थोड़ा किया, तो उसमें एक ज़रिया तालीम की बात हो रही है। और मैं क्योंकि एक कहना चाहिए कि तालीम के साथ मेरा एक बिल्कुल बिला वास्ता कह लीजिए, डायरेक्ट एक मेरा वास्ता है। तो उसमें आप एक और हम लोग कर रहे हैं अंग्रेज़ी ज़रिया तालीम। अंग्रेज़ी ज़रिया तालीम अगर है तो असातिज़ा उर्दू में समझा रहे। जितने आप गौर कर लीजिए और आप अमली तौर पर देख लीजिए कि हमारी सरकारी अदारों में आज भी निसाब बेशक अंग्रेज़ी में हो गया, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और बाकी इंग्लिश तो है ही है और बाकी भी निसाब, लेकिन असातिज़ा जब उसकी वजाहत कर रहे होते हैं, उसका तज्ज़िया कर रहे होते हैं और उसके तसव्वुरात को वाज़ेह कर रहे होते हैं, तो वो उर्दू में कर रहे हैं। अच्छा, वहाँ क्या हो जाता है कि वो लैंग्वेज की वो जो इसके टर्म्स कह लीजिए, टर्मिनोलॉजी कह लीजिए, इसकी जो अल्फाज हैं इसके, जो कि अंग्रेज़ी से उर्दू में तर्जुमा नहीं किए गए, वहाँ पर आके बात हो जाती है कि उनके तसव्वुरात को, एक स्टूडेंट के कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए टीचर्स को अंग्रेज़ी का सहारा लेना पड़ता है। अब आप ये देख लीजिए अदालतों में मेरा क्योंकि 2-4 दफ़ा मैं क्योंकि फर्स्ट मुस्लिम प्रिंसिपल थी कनेड कॉलेज में भी और बाद में कनेड जो है वो सारे ट्रेनिंग सेंटर्स की भी मैं फर्स्ट मुस्लिम प्रिंसिपल थी और बाय कोर्ट मेरी तकर्री हुई। अच्छा, जब कोर्ट में वकील साहब बात कर रहे थे, अभी यहाँ पर था कि अंग्रेज़ी में वजाहत की जाती है, तो अंग्रेज़ी में जहाँ वजाहत की जाती है तो जहाँ पर वकील मुकदमा लड़ रहे होते हैं, अभी राना साहब भी बताएंगे, तो वो वजाहत उर्दू में भी करते हैं और वो चीज़ समझी जा रही होती है, लेकिन क्या होता है कि फ़ैसला अंग्रेज़ी में लिखा जाता है। अगर निसाब है वो अंग्रेज़ी में बनाया जाता है, सिर्फ अपनी ग्रेस को और अपनी उसको कहना चाहिए कि जी एक तबका है जो कि टेढ़ा मेढ़ा मुँह करके जब तक अंग्रेज़ी नहीं बोलता तो लोग समझते हैं कि इसको तो कुछ भी नहीं आता। आज भी लाहौर ग्रामर स्कूल्स को और फिर अमेरिकन लॉ स्टफ में रजिस्ट्रेशन के लिए गई और इसी तरह से बहुत से स्कूल्स जो कि बीकन हाउस वगैरह हैं, वहाँ पर बच्चों को कंपल्शन की जाती है कि वो अंग्रेज़ी बोलें। हमें उस समानदानी से मसला नहीं है, क्योंकि जब बाहर भी वहाँ पर 70 साहिबा बैठी हैं और इंग्लैंड से, क्योंकि मेरी अपनी डॉक्टरेट भी उधर से ही है, आप गौर कीजिए कि वहाँ का बच्चा एक वक्त में 5 ज़बानें जान रहा होता है, जिसमें एक उर्दू है, क्योंकि जितने हमारे पाकिस्तानी लोग हैं वो घरों में बच्चों को उर्दू या पंजाबी में बात कर रहे होते हैं।
تو جب وہ انگریزی ان کا ذریعہ تعلیم، انگریزی ان کی زبان ہے، وہ اپنی قومی زبان میں بچے کو پڑھا رہے ہوتے ہیں. ہمارے یہاں یہ ہے، ہماری قومی زبان تو اردو ہے، ہم لوگ سرکاری زبان ہماری اردو ہے، گھروں میں پنجابی بولی جاتی ہے. جب بچہ اسکول میں جاتا ہے تو اس کو گڈ مارننگ، بلکہ یہ صبح کے ٹائم جو میسیجز آئے ہوتے ہیں یہ بھی اکثریت گڈ مارننگ، السلام علیکم کو پینڈو سمجھا جاتا ہے. اچھا، اب ضرورت اس عمل کی ہے، خرابی کہاں پر ہے؟ خرابی جو ہے اس کو ذریعہ تعلیم بنانے میں، جو کہ ابھی اسماعیل لوڈھی صاحب نے اپنی کتاب میں بھی اساتذہ کی تربیت کے حوالے سے اور زبان کے حوالے سے، اور خاص طور پر صبح سنگھ کو انہوں نے کافی ایک پورشن جو ہے اس میں اس کو انہوں نے کیا ہوا ہے، باقاعدہ اس کے پر بحث و تمیز کی ہوئی ہے کہ اس میں، اور زبان دانی کی وجہ سے جو ملک کی ایک یکجہتی کیا لیجیے یگانگت کو نقصان پہنچ گیا، اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی ہوئی ہے. اس سب میں یہ جب ہم کہتے ہیں نا ذریعہ تعلیم انگریزی میں ذریعہ تعلیم تو استاد ہے. استاد جب تعلیم دے رہا ہے تو وہ تو وضاحت اردو میں کر رہا ہے. بچہ انگریزی میں فزکس کے، کیمسٹری کے، بایو کے جو رٹے لگاتا ہے اور اس کو سمجھا کون رہا ہے؟ استاد. اور وہ اکثریت ہمارے سرکاری اداروں میں اردو میں سمجھا رہا ہے. ہوتا کیا ہے کہ وہ سمجھا اردو میں رہا ہوتا ہے، سوال جواب بچہ بہت ایزی فیل کرتا ہے کہ جب وہ اردو میں، جب استاد اس کو اجازت دیتا ہے کہ آپ اردو میں بات کریں. لیکن جب اس کو لکھنا ہوتا ہے اور پیپر ہوتا ہے، اگر تو پیپر کی بیک سائڈ پہ آپشن ہے تو اس کو ٹرمینالوجی کی، کیونکہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ انگریزی میں اگر بک ہے اور اردو میں اس کا ترجمہ اس طریقے سے نہیں کیا گیا ہوا تو اس کے نمبر کٹ جاتے ہیں. پھر نتیجہ کیا ہوا کہ بچہ رٹتا ہے اور وہ رٹی رٹائی چیز کو اپنے لکھ کے آ جاتا ہے. سی ایس ایس کے پیپرز میں دیکھیے، یہ ابھی جناب بات کر رہے تھے محترم، بہت سینئر ہیں اور بہت ہی زیادہ ان کی ریسرچ بھی ہے. سی ایس ایس یہ جو ایسیز، میں ٹریننگ اکیڈمی سول سروس اکیڈمی میں گئی، میرا لیکچر تھا. میجورٹی جو آج کل آ رہی ہے وہ تو انگریزی میڈیم اسکولوں کی آ رہی ہے. آج کل سرکاری اسکولس کے کم لوگ ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ سرکاری اسکولس کے زیادہ لوگ ہوتے تھے، اور وہ لوگ جو ہوتے تھے یا وہ اے سی بنتے ہیں، ڈی سی بنتے ہیں، تو ان میں سے آپ نے غور کیا ہوگا کہ آج سے آپ 10-15 سال پیچھے چلے جائیں تو وہ بچے جو بالکل گاؤں میں پرائیویٹ سر انگریزی میں یا کسی سبجیکٹ میں ایم اے کر کے، اور وہ اردو یا اپنی مادری زبان بولتے بولتے آ کے سی ایس ایس کا پیپر اٹیمپٹ کرتے تھے، اور وہ پہلے ان لوگوں میں آ جاتے تھے جہاں پر کہ وہ کوالیفائی کر جاتے تھے. جب ہم لوگوں نے کیا، جب میرا انٹرویو تھا پی سی ایس کا، تو بھی وہ جو 250 نمبر کا وائبا ہوتا ہے اس میں بھی بائلنگول ہی ہم ہوتے ہیں. کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ پیورلی انگریزی آپ بول رہے ہیں اور یو ہیو ٹو آنسر ان انگلش. بات اصل میں یہ ہے کہ ہم لوگ کہاں کھڑے، ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے. اور یہ کتاب بھی اسی سے اور جس میں جو اس میں رائٹرز ہیں جنہوں نے اپنی رائے دی ہوئی ہے، انہوں نے بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم ایک شروع ہو جائیں کہ نہیں جی انگریزی کو بالکل ہی ختم کر دیا جائے. ہم کہتے ہیں کہ انگریزی کو پیرالل لے کے چلیں، اپنی زبان کے اوپر ہم سب لوگ متحد ہوں، بچوں کو اردو میں بولنا لکھنا سکھائیں. میرا ابھی بھانجا باہر سے کر کے ایم بی بی ایس، اور وہ تھوڑی سی بات ہوتی ہے تو انگریزی میں تو وہ فرافر کرتا ہے. میں نے بات کی تو کہتا ہے وہ اردو مجھے اتنی نہیں آتی. میں نے یقین کیجیے لٹرلی رکھ کے اس کو ایک چپیڑ لگا. میں تو تم پاکستانی ہو، تم یہاں سے گئے ہو، اردو اور پنجابی، تمہاری امی پنجابی بول رہی ہے، تمہارے ابو پنجابی بول رہے ہیں، تم اسکول میں اردو پڑھ کے گئے ہو، اور تم اب کہہ رہے ہو کہ جی مجھے اردو